बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इंटरनेशनल न्यूज़ से बात करेंगे। कुछ अजीब खबरें हैं मगर बहरहाल खबरें हैं और मैं आपको अपडेट रखता हूं। इस चैनल पर आपके होने का फ़ायदा ये भी है कि हम फ्यूचर की बात भी करते हैं कि क्या चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं, कौन सी दुनिया से हमारा वास्ता पड़ने वाला है और हमारा होने वाला क्या है, हमारे डिजिटल वर्जन्स, हमारे कॉपी वर्जन्स, क्या क्या चीज़ें होने वाली हैं। लेकिन हम खबर शुरू करेंगे चाइना से। चाइना की पहले अपडेट ले लेते हैं और वो ये है कि चीन का तीसरा और जदीद तरीन तैयारा बरदार बहरी जहाज मुतारफ हो गया है। और आप सवाल कर सकते हैं कि चाइना इतनी टेक्नोलॉजी के ऊपर अबूर क्यों हासिल कर रहा है, चाइना इतना जोर क्यों लगा रहा है, एडवांसमेंट क्यों ले रहा है। वजह उसकी ये है कि चाइना का जो दुश्मन है इस टाइम, जो बज़ाहिर तो नहीं है, नज़र आ रहा है, वो है उसका मगरबी साइड, यानी कि अमेरिका और उसके इत्तेहादी और कुछ इर्द गिर्द के मुल्क भी जो है चाइना के ऊपर नज़र रखते हैं कि वो टारगेट कर सकते हैं। चाइना इतना पुरसकून उसको रहने नहीं दिया जाएगा। बिकॉज आप वजह जानना चाहते हैं तो वजह यह है कि चाइना जो है वो फ्यूचर का, या आप कह सकते हैं काइंड ऑफ, वो इस टाइम कंपैटिबल बहुत अच्छी पोजीशन के ऊपर है कि वो वर्ल्ड पावर के साथ वो वर्ल्ड पावर ही लगता है। क्योंकि जिस तरीके से वो बात करता है, यानी कि वो अपनी गुफ्तगू के अंदर अमेरिका को कुछ समझता नहीं है। जब वो बात करता है तो जब वो कहता है कि जी मैं ताइवान के ऊपर अपनी मर्जी करूंगा और मुझे इस बात की कोई फिक्र नहीं कि उसके ऊपर अमेरिका क्या रिएक्ट करेगा, वी डैम केयर अबाउट, तो ये जब चीज़ें होती हैं तो इट्स मीन के वो सुपर पावर के लिए अगर ये अल्फाज अदा करता है तो वो उसकी ताकत को चैलेंज ही करता है ना। तो ताकत को चैलेंज कौन कर सकता है? जिसके पास ताकत हो। और वो ताकत की बात मैं आपसे कर रहा हूं वो ये है कि शंघाई की बंदरगाह में इस तैयारा बरदार बहरी जहाज को लॉन्च करते हुए पानी में उतारा गया, जिसमें जदीद तरीन सिस्टम्स हैं। इसका वजन 80,000 टन है और चीन की जानिब से अमेरिका से कशीदगी के बाइस बहरिया को जदीद तरीन, जैसा कि मैंने कहा, वो बनाया जा रहा है। चीन का पहला जहाज जो आया था उसका नाम था लियाओनिंग, जो सोवियत यूनियन के अहद का नामुकम्मल बहरी जहाज था, जिसे चीन ने सन 1998 में यूक्रेन से ख़रीदा और 2012 में इसकी तामीर का मुकम्मल काम किया। इस तरीके से आते रहे। लेकिन अब ये जो आप जहाज़ देख रहे हैं ये तकरीबन 2023-2024 तक फ़ाल हो जाएगा। तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है चीन की तरफ से जो उसने की है। तो देखते हैं कि आगे इसके अंदर कितनी चीज़ें और शामिल करते हैं, इसको और कितना एडवांस करते हैं, क्योंकि चाइना आपको हर महीने एक नई खबर ज़रूर देगा। अब हम बात कर लेते हैं एक और ख़बर की जो कि मैंने ली है अफ़गानिस्तान से, और वो ये है कि तालिबान के दौर इक़्तिदार में टीवी एंकर सड़क पर समोसे बेचने पर मजबूर। ये शख्स जो आप देख रहे हैं जो चश्मे लगाया हुआ है और सूट में बैठा हुआ है, खूबसूरत सी घड़ी है इसके पास, और किसी टीवी एंकर के तौर पे काम कर रहा था। और दूसरी तरफ से तस्वीर आप देख रहे हैं जो शरार कमीज़ में है, उसके गले में कपड़ा भी है और वो समोसे बेच रहा है। यहाँ पर जो कबीर साहब हैं उन्होंने कहा है कि जर्नलिस्ट लाइफ इन अफगानिस्तान अंडर तालिबान मूसा मोहम्मदी वर्क फॉर ईयर्स एज एंकर। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि वो एक एंकर के तौर पे काम करते थे। बहुत ही एक खूबसूरत से नौजवान, ये आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, और ये प्रोग्राम करते थे। और आज जो है वो उसकी नीचे अगर आप तस्वीर देखें तो वो समोसे बेच रहा है। और यहाँ पर मैं आपको एक बात ऐड कर दूँ कि मैं ये बात मानता हूँ कि ये चीज़ें इनके साथ हुई होंगी, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन इंसान जो है वो थोड़ी सी कुछ चीज़ें मैनेज भी करता है। यहाँ की सारी गलती अगर आप बोलें तालिबान की है तो मैं ये बात नहीं मानता हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो है अब जो जिस दौर में हम चल रहे हैं उस दौर में ज़रूरी नहीं है कि आप कहें कि जी इस शख्स को कोई टीवी काम देगा तो ही ये आपको इस होली में नज़र आएगा, जिस होली में आप ये बहुत खूबसूरत लग रहा है माशाल्लाह, लेकिन वरना ये समोसा बेचेगा। ये ज़रूरी नहीं है। आपको ये जो दौर है ये आपको मौका देता है कि आप जो है अपना प्रोग्राम कर सकते हैं, आप अपना टीवी चैनल के बराबर या उससे बेहतर भी काम कर सकते हैं। आपके अंदर एक मोटिवेशन होनी चाहिए, आपके अंदर एक काम करने की लगन होनी चाहिए, आप एक सच्चे एंकर होने चाहिए, सच्चे आप रिपोर्टर होने चाहिए, आप रिसर्चर होने चाहिए। आपके पास अगर तमाम चीज़ें हैं तो आपको अपने अंदर मज़ीद डेवलपमेंट करनी होती है कि आपको रिसर्चर बनना पड़ता है। फिर आपको वो तमाम काम जो टीवी के अंदर 50 लोग करते हैं आपको अकेले करना पड़ता है। अगर आप कर सकते हैं तो फिर आपको ज़रूरत नहीं कि आप समोसे बेचें, आप इससे बेहतर काम भी कर सकते हैं और टीवी से ज़्यादा कमा भी सकते हैं। अब हम आगे बात कर रहे हैं, वो है हमारी पबजी गेम साज कंपनी जो हकीकत से करीब तरीन मजाजी इंसान पेश कर दिया। ये जो लड़की आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, ये कोई असली इंसान नहीं है,
یہ ایک ڈیجیٹل کردار ہے. ڈیجیٹل جس دنیا کے بارے میں آپ سے بات کرتا ہوں، نارملی میں آپ کو سنڈیز کو جو ویڈیو دے رہا ہوں ان کو آپ دیکھ رہے ہیں. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور سنڈیز کو مت چھوڑا کریں ویڈیوز کو. سنڈے کو اکثر جو ہے میں آپ کو بالکل الگ ایک ویڈیو دیتا ہوں مارننگ کے اندر. اسی کے حساب سے جو ہے یہ کردار جو ہے اس کے اوپر ہم مزید ڈسکس کریں گے، کیونکہ آپ کے سامنے بہت سارے ڈیجیٹل کردار آئیں گے. یہ کرداروں کے نام ہوں گے، جیسے کہ اس کا نام بھی اس کردار کا بھی نام ہے اور اس کا نام اینا ہے، اور یہ کمپنی جو ہے اس کو لانچ کر دیا ہے. بہت ساری کمپنیز جو ہے وہ لانچ کرے گی ڈیجیٹل کرداروں کو. پھر ان لوگوں نے جو ہے ڈیجیٹل ورلڈ کے اندر کام کرنا ہے، ڈیجیٹل ورلڈ میں کام کرنا ہے. ان لوگوں کو آپ حقیقت میں نہیں دیکھ پائیں گے، ان کے کوئی حقیقت سے اصلی دنیا یا جس دنیا میں آپ رہتے ہیں وہاں کردار نہیں ہوگا، مگر ڈیجیٹل ورلڈ میں یہ ڈیجیٹل ورلڈ کے لوگوں کے ساتھ کام کرنے والوں کو کمپیٹ بھی کریں گے. مطلب ہمیں اگر میں اپنی بات بھی کروں تو ہمیں فیوچر میں ایسے لوگوں کے ساتھ بھی کمپیٹ کرنا ہوگا کہ یہ لوگ جو کام کریں گے اس کو بھی ہمیں دیکھنا ہوگا. مگر یہاں پر اگر ہم بات کریں تو کرافٹن کمپنی کے مطابق اینا کو ویب 3 ایکو سسٹم کا حصہ بنایا جائے گا. یہ کردار حقیقت سے قریب تر ہے، لیکن اس کا استعمال اب تک سامنے نہیں آیا. انہوں نے کردار بنا دیا ہے، اینا بنا دی ہے، لیکن اینا کا کیا کرنا ہے ابھی تک کمپنی نے بتایا یا تو بتایا نہیں ہے یا تو انہوں نے سوچا نہیں ہے. یہ ایک ایسے انجن سے بنایا گیا ہے جس سے حقیقت سے قریب تر ڈیجیٹل افراد بنائے جاتے ہیں. مسلسل کمپنیز جو ہیں وہ ڈیجیٹل لوگوں کو بنا رہی ہے، یعنی کہ یہ کوئی رکاوٹ آئی نہیں ہے، اس میں مزید اضافہ ہو رہا ہے. اور اس عمل کا کرافٹن نے ہائپر ریئلزم اور ڈیپ لرننگ کا امتزاج قرار دیا ہے اس کو. اس کے علاوہ اب تک میٹاورس اور ویب 3 کی حدود اور تفصیلات کا تعین نہیں ہو سکا، اور اس کے علاوہ جو اور کوئی نہیں بتا سکتا کہ اس میں اینا کو کہاں رکھا جائے گا اور اس کا کردار کیا ہوگا. کرافٹن کمپنی ماضی میں NFT اور بلاک چین میں بھی دلچسپی لے چکی ہے، لیکن یوں لگتا ہے کہ اسے بطور کوئی نمائندہ ورچوئل مشہور شخصیت کے طور پر پیش کیا جا سکتا ہے. کرافٹن سے وابستہ تخلیقی شعبہ کے سربراہ جو سیوجن شن نے کہا ہے کہ انہیں امید ہے کہ یہ اینا یعنی کہ ڈیجیٹل عہد کی نسل میں مقبولیت حاصل کرے گی جو پوری دنیا میں پائی جاتی ہے. لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس کے ساتھ اصل میوزک تخیل کا کیا جا رہا ہے اور وہ تفریح اور ای اسپورٹس جیسے میدان میں بھی استعمال ہوگی. تبصرہ نگاروں کے مطابق ٹک ٹاک اور یوٹیوب پر اس وقت بھی مجازی کردار بطور انفلوئنسر استعمال ہو رہے ہیں اور ان کی مقبولیت بڑھ رہی ہے. یعنی کہ جیسے کہ آپ کو میں نے پہلے بتا دیا کہ جو یوٹیوبرز ہیں اور جو ٹک ٹاک کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں، جو کچھ بھی دیکھ رہے ہیں، ان لوگوں کی عقل، ان لوگوں کا ذہن، ان لوگوں کی جو پاور ہے وہ ظاہر سی بات ہے کہ ان کے ساتھ کمپیٹ کرنا ہے. جو ڈیجیٹل ورلڈ میں لوگ کام کرتے ہیں، ڈیجیٹل ورلڈ میں لوگ ارننگ کر رہے ہیں، ڈیجیٹل ارننگ ان کی ورچوئل ارننگ آتی ہے، ریئل آتی ہے ارننگ، تو انہیں کمپیٹ کرنا ہے ان کمپنی سے جو جیسے PUBG ہے یا جو PUBG ڈیولپرز ہیں ان کی جو کمپنی ہے. تو ان میں یہ جو ڈیجیٹل کردار آ رہے ہیں، ایک تو وہ آپ سے آپ کا ہی جو وہ لے لیں گے، جو اس کو آپ کاپی کہتے ہیں، آپ ہی کاپی لے لیں گے، وہ ایک الگ ہے. لیکن یہ جو تخلیقی کردار ہے یہ تو کمپنی کی ملکیت ہے، اور اس کمپنی کی ملکیت نے یوٹیوب پہ آ کر اور ٹک ٹاک پہ آ کر اور جہاں جہاں پر بھی پاسبلٹیز ہیں کام کرنے کی، وہاں پر آپ کے ساتھ ساتھ یہ بھی کام کریں گے. اور آپ کا مقابلہ جو ہے اب ایک عام انسان سے نہیں ہوگا. ڈیجیٹل ورلڈ میں اگر آپ کو رہنا ہے تو پھر آپ کو ڈیجیٹل لوگوں کے ساتھ بھی مقابلہ کرنا پڑے گا. آپ جیسے کمپیوٹر کھیلتے ہیں، گیم کھیلتے ہیں، تو آپ کا اکثر کمپیوٹر کے ساتھ مقابلہ ہوتا ہے، اور پھر آپ جانتے ہیں کہ ان کی پاور اور آپ کی پاور میں کیا فرق ہوتا ہے، یہ بھی آپ جانتے ہیں. اس لیے کمپیٹ کرنا تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہو سکتا ہے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ جب یہ دور بڑھ جائے گا تو مزہ زیادہ آئے گا. وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ آپ کو زیادہ پریشر دے گا، اور آپ کے اندر یعنی کہ ایز اے اصلی انسان جو ہے وہ ہمیں بھی یہ تجسس ہوگا کہ ہم زیادہ بہتر کام کریں، تاکہ لوگ اس بات کو کم از کم اپریشیٹ کریں کہ ہمارا مقابلہ کس سے ہے، اور ہم ان کے ساتھ جو ہے ہار نہیں مان رہے بلکہ کھڑے ہوئے ہیں، بلکہ اور بہتر ہو گئے ہیں. تو یہ جو ہے یہ چیز ہمیں بہت موٹیویٹ کرے گی انشاءاللہ. اور ہم اس کو پازیٹیو، میں تو پازیٹیو لے رہا ہوں، لیکن آپ کا اس کے بارے میں جو بھی ماننا ہو، جو بھی کہنا ہو، ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. اگلی ویڈیو ملتے ہیں انشاءاللہ. اللہ حافظ.